बचा लो, कोई है जो मेरी मदद करे। ऐ पत्थर की मोहरत, आज तू बोल पड़, मैंने तेरे आगे कितना माथा टेका है। ऐ बाबा, मेरी बिगड़ी बना दे, मेरी औलाद मर रही है, क्यों? कोई जवाब क्यों नहीं देता? अरे नादान, ये पत्थर क्या बोलेगा? ये तो खुद बनाया गया है। तू इस कब्र वाले से मांगता है जो खुद मिट्टी में मिल चुका है। तेरा कोई सहारा नहीं, तू अकेला है, तू बर्बाद हो चुका है। तेरा न कोई मालिक है न कोई वाली। तो मैं कहाँ जाऊं? मैंने हर दरवाजा खटखटा लिया, अमीरों के पांव पकड़ लिए, तावीज गंडे पहन लिए, लेकिन ये दिल का खौफ खत्म क्यों नहीं होता? मुझे लगता है मैं किसी गुलामी में जकड़ा हुआ हूं। क्या कोई ऐसी ताकत नहीं जो मुझे इन सब झूठे खुदाओं से बचा ले? क्या इस अंधेरे में कोई रोशनी नहीं? ठहरिए, घबराइए मत। क्या आप वो रस्सी नहीं चाहते जो कभी ना टूटे? क्या आप उस बादशाह का पता नहीं चाहते जो बगैर मांगे आपकी झोली भर दे, जो पत्थरों की तरह खामोश ना हो बल्कि दिल की धड़कन से पहले आपकी सुन ले? आज इस वीडियो में आपको वो राज मिलेगा जो इंसान को हजारों दरवाजों की गुलामी से निकालकर सिर्फ एक दरवाजे का बादशाह बना देता है। ये सिर्फ एक वीडियो नहीं, ये आजादी का पैगाम है। ये दास्तान है तौहीद की। अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए अब इस कलमे की रूह में उतरते हैं और जानते हैं कि क्यों ये दुनिया का सबसे भारी वजन वाला जुमला है। इस कलमे का आगाज एक बगावत से होता है। नहीं, कभी नहीं। हम क्यों माने? ये तो सरेआम बगावत है। पहला हिस्सा है ला इलाहा। गौर कीजिए, यहाँ बात सीधा अल्लाह से शुरू नहीं हुई बल्कि पहले अल्लाह कहा गया। जैसे एक सफेद कपड़े को रंगने से पहले उसे धोया जाता है ताकि मैल निकल जाए, वैसे ही दिल में अल्लाह की मोहब्बत भरने से पहले झूठे खुदाओं को निकालना जरूरी है। इंसान कहता है नहीं है कोई ताकत, नहीं है कोई देने वाला, नहीं है कोई मारने वाला, नहीं है कोई इज्जत देने वाला। लोग समझते हैं कि मूर्ति पूजना ही शिर्क है। ये बुतों को पूजना तो सरासर शिर्क है। लेकिन आज का इंसान अपनी ख्वाहिशात का गुलाम है। जब हम बूस से डरते हैं कि वो रिस्क रोक लेगा, प्लीज सर, ऐसा ना करें, मुझे काम से ना निकालें, मेरा क्या होगा, मैं अपने बच्चों को कैसे पालूंगा, तो हम बूस को राजिक मान रहे होते हैं। जब हम सोचते हैं कि फलां पत्थर की अंगूठी मुझे मुसीबत से बचा लेगी, तुम मेरी ये कीमती अंगूठी देख रहे हो? ये मुझे हर मुसीबत से बचाती है। तो हम उस पत्थर को खुदा का शरीक बना रहे हैं। इला कहकर आप उन सब जंजीरों को तोड़ देते हैं। आप कहते हैं, ऐ दुनिया, मैं तेरा गुलाम नहीं, मैं आजाद हूँ। और फिर आता है वो हिस्सा जो सुकून का समंदर है, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। जब बच्चा अंधेरे में डरता है तो वो चलाता है, अम्मी, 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 अम्मी। उसे पता है कि दुनिया में कोई उसे नहीं बचा सकता सिवाय मां के। तौहीद का मतलब यही है कि इंसान समझ जाए कि पूरी कायनात में, इस गैलेक्सी से लेकर जमीन के जर्रे तक, पावर स्टेशन सिर्फ एक है, बाकी सब फ्यूज बल्ब हैं। रोशनी सिर्फ वहां से आती है। इस यकीन की ताकत को समझने के लिए तारीख के उस मंजर को याद कीजिए जब मक्का की तपते हुई रेत पर एक हबशी गुलाम को लटाया गया था। दोपहर का वक्त, जलता हुआ सूरज और सीने पर भारी पत्थर। इंसान का जिस्म आग की तरह जल रहा हो। आम इंसान होता तो दर्द से पागल हो जाता या हार मान लेता। उमैया बिन खलफ कहता था, बस एक बार कह दे कि लात और उज़ा सच्चे हैं तो मैं तुझे छोड़ दूंगा। लेकिन उस दर्द के तूफान में हजरत बिलाल की जुबान से क्या निकला? अहद अहद। सोचिए, ना उनके पास दौलत थी, ना फौज, ना कोई बचाने वाला कबीला, लेकिन उनके पास तौहीद थी। उन्हें पता था कि ये अमियां, ये पत्थर, ये धूप, ये सब मेरे रब के मोहताज हैं। ये मुझे मार सकते हैं लेकिन मुझे हरा नहीं सकते। जब दिल में तौहीद आ जाती है तो नमरूद की आग भी ठंडी लगने लगती है। जब तौहीद आ जाती है तो फरौन का दरबार भी छोटा लगने लगता है। तौहीद इंसान को बुज़दिली के पंजरे से निकालकर शेर बना देती है। अब यहाँ एक बहुत बारीक बात समझना जरूरी है। कुछ लोग सोचते हैं हम तो मुसलमान हैं, हम थोड़ी किसी मूर्ति के आगे झुकते हैं। लेकिन शैतान बड़ा चालाक है।
وہ آپ کو کھلم کھلا شرک میں شاید نہ پھنسائے، لیکن وہ آپ کو شرک خفی میں پھنسا دیتا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا میری امت میں شرک کالی رات میں کالے پتھر پر کالی چیونٹی کے چلنے کی آواز سے بھی زیادہ چھپا ہوا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ وہ ہے جب ہم ریا دکھاوا کرتے ہیں۔ مہمان جانے والے ہیں، میں جلدی سے نماز پڑھتا ہوں تاکہ یہ مجھے دیکھ لے۔ نماز پڑھ رہے ہیں لیکن دھیان اس بات پر ہے کہ لوگ دیکھ کر کہیں واہ کتنا نیک ہے۔ کسی کو بتانا مت، مگر میں جو یہ نماز روزے صدقات کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ لوگ واہ واہ کرے۔ صدقہ دے رہے ہیں تاکہ دنیا میں واہ واہ ہو جائے، یہ اللہ کے لیے نہیں، یہ لوگوں کے لیے کیا گیا۔ یہ بھی شرک ہے۔ اسے سمجھنے کے لیے ایک مثال لیجئے۔ اگر آپ ایک بادشاہ کے لیے تحفہ لے کر جائیں لیکن دربار میں پہنچ کر وہ تحفہ بادشاہ کے نوکر کو دے دیں اور کہیں یہ تیرے لیے ہے، تو کیا بادشاہ خوش ہوگا؟ ہرگز نہیں، وہ ناراض ہوگا۔ تو وہ مالک حقیقی کیسے برداشت کرے گا کہ سانس وہ دے، کھانا وہ دے، زندگی وہ دے، اور شکریہ آپ اپنے باس کا، ڈاکٹر کا یا کسی بابا کا ادا کریں؟ شاید آپ کے ذہن میں سوال آئے کہ میں تو گنہگار ہوں، میری توحید تو کمزور ہے، کیا یہ مجھے بچا پائے گی؟ تو سنیے سنن ترمذی کی حدیث نمبر 2639 کا یہ حیران کر دینے والا واقعہ۔ قیامت کا دن ہوگا، ایک شخص لایا جائے گا جس کے گناہوں کے 99 دفتر ہوں گے۔ ہر دفتر اتنا لمبا ہوگا جہاں تک نظر جائے۔ اللہ پوچھے گا کیا میرے لکھنے والے فرشتوں نے تجھ پر ظلم کیا؟ کیا تیرے پاس کوئی نیکی ہے؟ وہ شخص ڈرتے ہوئے کہے گا نہیں یا رب، میرے پاس کچھ نہیں۔ تب اللہ فرمائے گا نہیں، تیری ایک نیکی ہمارے پاس محفوظ ہے۔ پھر ایک چھوٹا سا کاغذ کا ٹکڑا نکالا جائے گا جس پر لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ وہ شخص کہے گا یا رب، ان 99 بڑے بڑے گناہوں کے دفتر کے سامنے اس چھوٹے سے کارڈ کی کیا اوقات ہے؟ اللہ فرمائے گا آج تجھ پر ظلم نہیں ہوگا۔ ترازو لائے جائیں گے، ایک طرف وہ 99 دفتر رکھے جائیں گے اور دوسری طرف وہ توحید کا کارڈ۔ اور پھر وہ منظر دیکھیے، جیسے ہی وہ کارڈ رکھا جائے گا گناہوں کے 99 دفتر ہوا میں اڑ جائیں گے اور توحید کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نام کے مقابلے میں کوئی چیز بھاری نہیں ہو سکتی۔ یہ ہے توحید کی پاور۔ لیکن یاد رکھیے صرف زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ دینا کافی نہیں۔ اگر بوتل پر شہد کا لیبل لگا ہو لیکن اندر زہر ہو تو وہ فائدہ نہیں دے گا۔ ہمیں اپنے دلوں سے غیر اللہ کا خوف نکالنا ہوگا۔ یا اللہ، جب مصیبت آئے تو سب سے پہلے یا اللہ نکلے، نہ کہ کسی انسان کا نام۔ جب رزق کی تنگی ہو تو یقین ہو کہ دینے والا اللہ ہے، باس یا بزنس نہیں۔ آئیے آج ہم اپنے ٹوٹے ہوئے تعلق کو واپس جوڑتے ہیں۔ اپنی آنکھیں بند کریں اور دل کی گہرائیوں سے سوچیں، ہم نے کتنی بار اللہ کو چھوڑ کر لوگوں سے امیدیں لگائیں؟ ہم نے کتنی بار ڈر کے مارے جھوٹ بولا۔ اگر سچ بولوں گا تو پھر سب ڈانٹیں گے۔ ایک کام کرتا ہوں، جھوٹ بول دیتا ہوں، بچ جاؤں گا۔ یا اللہ، یا واحد، یا احد، ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، ہم نے انجانے میں تجھے ناراض کیا، غیروں پر بھروسہ کیا۔ یا رب، ہمارے دلوں سے شرک کی ہر گندگی کو دھو دے، ہمیں حضرت ابراہیم جیسا ایمان دے۔ ہمیں مرتے وقت کلمہ توحید نصیب فرما، جب ہم قبر کے اندھیرے میں ہوں تو یہ کلمہ ہماری روشنی بن جائے۔ آمین آمین یا رب العالمین۔ اس سکون بھرے پیغام کو ان دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو اس دور کے فتنوں سے پریشان ہیں۔ شاید آپ کا ایک شیئر کسی کی ایمان کی کشتی کو ڈوبنے سے بچا لے۔ ایسی ہی قرآن اور سنت کی حقیقت جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔